यो आकाशवाणी जम्मू है अनवर चौधरी थे खबर सुनो। पूर्व मुल्क आज पुलवामा दहशतगर्द हमला में मारे गया 40 शहीदाना खराज अकीदत पेश कर रहे हुए वजीर आजम ने अर्जुन मेन बैटल टैंक आज कौम के हवाले कर देते हुए इस टैंक न सरहदा की हिफाजत होगी और मुल्क की सालमियत वास्ते कुलीदी किरदार अदा करे हो। आज जम्मू बस अड्डा के नजदीक बर्फक कार्रवाई करके 7 किलोग्राम IED बरामद की गई और एक बड़ा तकरीबी वाक़या न टाल दितो गयो। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जम्मू कश्मीर में तजारती और सनअती यूनिट कायम करने वास्ते कई शर्तों में नरमी कर की मंजूरी दे दी है। खबरों की तफसील न पहला अब्दुल रहमान शाहीन। कौम आज का दिहाड़ा पुलवामा दहशतगर्द हमला में शहीद हुआ CRPF का शहीदाना खराज अकीदत पेश कर रही है। साल 2019 माह 14 फरवरी न दहशतगर्दों की तरफों किया गया खुदकुश हमला में कम से कम 40 CRPF का जवान शहीद हो गया था। इस मौका पर अंदरूनी मामला का वजीर अमित शाह ने शहीदाना जबरदस्त खराज अकीदत पेश की है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस मौका पर बोलता हुआ कहा है कि कौम ना इन 40 शहीदों पर फख्र है। उन्होंने कहा कि कोई भी भारतीय इस दिन ना भुला नहीं सकता और हम तमाम उन शहीदों ना खराज अकीदत पेश करा जिनकी बहादुरी मुल्क का नौजवानों वास्ते एक मिसाल बनी रहेगी और देश का नौजवाना माहबुल वतनी को जज्बो गामजन रखेगी। वज़ीर आज़म चेन्नई में कई प्रोजेक्टों को नींव पत्थर रखने का मौका पर खिताब कर रहा था। उन्होंने मजीद कहा कि सरकार की यह पॉलिसी होगी कि मुल्क के अंदर फौज और दीगर हिफाजती दस्ताना मजबूत बनाया जाए ताकि मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी सलामती न यकीनी बनाया जा सके। इस मौका पर वज़ीर आज़म ने कुछ इस तरह कहा। No Indian can forget this day. 2 years ago, the Pulwama attack happened. We pay homage to all the martyrs we lost in that attack. We are proud of our security forces. Their bravery will continue to inspire generations. अंदरूनी मामला का वजीर अमित शाह ने पुलवामा का शहीदाना जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया है। अपना एक ट्वीट पैगाम में अमित शाह ने कहा है कि पुलवामा का शहीदा वास्ते हूँ सिर चुका के खराज अकीदत पेश करा और भारत कदे भी इन जवानों की शहादत ना भुला नहीं सकतो। वजीर दिफा राजनाथ सिंह, उत्तर प्रदेश का वजीर आला योगी आदित्यनाथ और कई भारतीय जनता पार्टी का लीडर ने शहीदाना जबरदस्त खराज अकीदत पेश की है। उन्होंने कहा कि पूरी कौम शहीदों का कुंभा नल खड़ी है। वाज़ेह है कि साल 2019 14 फरवरी ना एक दहशतगर्द हमला में पुलवामा के अंदर कम से कम 40 CRPF का जवान शहीद हो गया था। जम्मू कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी साल 2019 का 14 फरवरी ना शहीद हुआ CRPF का जवाना जबरदस्त खराज अकीदत पेश की है। उन्होंने कहा कि पूरा मुल्क उनकी कुर्बानियों को मरहून मिन्नत है। CRPF का इंस्पेक्टर जनरल दीपक रतन ने भी CRPF का 40 जवानों का जबरदस्त खराज अकीदत पेश करता हुआ कहा है कि उनकी कुर्बानियां ना कदे भी भुलायो नहीं जा सकतो। आकाशवाणी का नुमाइंदा नाल गलबात करता उन्होंने कहा कि उस हमला तो बाद CRPF में बड़ा पैमाना पर तब्दीली आनी गई है। उन्होंने कहा कि हुन हिफाजती दस्ता और दीगर फोर्सेस की हिफाजत की खातर बड़ा पैमाना पर एहतियाती तदबीर की गई है और हिफाजती दस्ता और फौज किसी भी सूरत हाल को मुकाबला करने वास्ते पहला तो ज्यादा महफूज और होशियार है। पुरानी पुंछ का नेताजी सुभाष चंद्र पार्क में समाज सेवा सोसाइटी पुंछ की तरफों शहीदाना खराज अकीदत पेश करने की खातर एक दिन शहीदा का नाम का अनवान संग एक प्रोग्राम को एहतमाम किया गया जिस दौरान शहीदाना जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया गया है। इस दिन ना यादगार बनाता हुआ एक समाजी कारकुन डॉक्टर उदेशपाल शर्मा ने की तरफों राजा सुखदेव सिंह जिला अस्पताल पुंछ में खून का अतिया भरा एक कैंप को भी एहतमाम किया गया। CRPF बनतलाब की तरफों पुलवामा वाक़या में शहीद हुआ बहादुर जवानों की याद में वाटिका को इफ्तिताह किया गया। शहीद हेड कांस्टेबल नसीर अहमद वाटिका शहीद स्मारक के नेड़े तैयार की गई। इस वाटिका को इफ्तिताह CRPF का जम्मू सेक्टर का IGP PS रनपाइस की मौजूदगी में शहीद हेड कांस्टेबल नसीर अहमद की बेवा वीर नारी शाजिया कोसर ने कियो। इस मौका पर DIGP ओहदा का ऑफिसर प्रदीप चंद्रा, अशोक समयाल व अनिल कुमार चतुर्वेदी कमांडेंट RK गुप्ता के अलावा दूसरा गेस्टेड ऑफिसर व जवान भी इस प्रोग्राम में शामिल हुआ। इस मौका पर तमाम अफसर और जवाना ने पुलवामा में दहशतगर्दाना हमला में शहीद हुआ जवाना खराज अकीदत पेश कियो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज चेन्नई में अर्जुन नमा जंगी टैंक MK1A फौज के हवाले किए हैं।
یہ ٹینک دفاعی تحقیق و ترقیاتی تنظیم یعنی DRDO سنگ منسلک لڑاکو گڈی ریسرچ و ترقیاتی قیام کی طرفوں ملکی طور پر تیار کیا گیا ہے. تمل ناڈو کا گورنر بنوری لال پروہت ات کا وزیر اعلیٰ ایڈاپڈی کے پلانی سوامی نائب وزیر اعلیٰ او پنیر سلیم بھی اس موقع پر موجود تھا. اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ اس ملکی طور تیار کیا گیا ٹینک قوم کا نام وقف کرتا ہوا فخر محسوس کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے کیوں I am proud to dedicate to the country one more warrior to protect our frontiers. I am proud to hand over the indigenously designed and manufactured main battle tank Arjun Mark 1A. It also uses indigenous ammunition. Tamil Nadu is already the leading automobile manufacturing hub of India. Now I see Tamil Nadu evolving as the tank manufacturing hub of India. یہ خبر آکاشوانی کا جموں مرکز نشر کی جا رہی ہیں. مزید خبریں سنگ آ رہے ہیں انور چودھری. آج جموں میں ایک بڑا حادثہ اس وقت ٹال دیتو کہ جب جموں بس اڈا کے نیڑے قریباً 7 کلو گرام IED برآمد کو پتہ لایا گیا اور پلوامہ کا ایک شخص نے اس سلسلہ میں گرفتار کر لیا گیا. اس شخص کی شناخت البدر کا سہیل کا طور پر کی گئی ہے. یہ واقعہ پلوامہ دہشت گرد حملہ کے ٹھیک 2 سال بعد پیش آیا ہے. IED کا اس واقعہ تو پہلا کنجوانی اور بڑی برہمنا علاقہ تو پچھلے پارے 2 مشتبہ افراد نے گرفتار کیا گیا تھا. جموں کشمیر کا لیفٹیننٹ گورنر کی صدارت میں گزشتہ روز انتظامیہ کونسل کی ایک میٹنگ ہوئی. ماں جموں کشمیر میں تجارتی ادارہ قائم کرنے کی خاطر شرائط آسان بنانے کا کئی ضابطہ منظوری دی گئی. غیر اعتراضی سرٹیفکیٹ دینے کی شرط میں نرمی کی گئی ہے. اس کی خاطر صنعتی آدھار میمورنڈم کی ضرورت ہوئے گی. اس تو پہلا کم از کم 15 غیر اعتراضی سرٹیفکیٹ اس مقصد واسطے درکار ہوئے تھا. ان میں بڑی حد تک نرمی کر دی گئی ہے اور یہ سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی خاطر سرکار کی طرف صرف 2 ونڈو کھولے جائیں گا اور کم آسان کر دیتے جائے گا. ایک کمیٹی ونڈو کی طرف ان لوگوں نے غیر اعتراضی سرٹیفکیٹ دیتا جائے گا جڑا یونٹ صنعتی علاقہ میں قائم کیا جائے گا اور دوسروں کمیٹی ونڈو ان یونٹوں کی خاطر ویگو جڑا کے صنعتی علاقہ تو باہر قائم کیا جائے گا. یہ کمیٹی ایک عرصہ کے اندر صنعتی یونٹ قائم کرنے میں منظوری دے کرے گی. یونٹاں نہ پانی بجلی کی سہولیات کی خاطر بھی ایک مدت کے اندر منظوری دی جائے گی. اس تو علاوہ صوبائی سطح کی کمیٹی بھی قائم کی گئی ہے جیڑی کہ وقتاً فوقتاً ونڈو کمیٹیاں کی کارکردگی کو جائزہ لیا کریں گی. لیفٹیننٹ گورنر جناب منوج سنہا نے کہا ہے کہ صنعتاں اور دیگر کاروباری یونٹاں بعد الدین واسطے اور جموں کشمیر میں زیادہ تو زیادہ سرمایہ کاراں راغب کرنے واسطے کاروباری سلسلہ میں آسان بنایا جا رہا ہے. تقریباً 25 ممبری ایک یورپین وفد مرکزی زیر انتظام علاقہ جموں کشمیر کا 3 روزہ دورہ اور 16 فروری تے آ رہی ہے. ذرائع کو کہنا ہے کہ یہ لوگ 16 فروری متوقع طور ایک دن واسطے جموں پہنچے گا. 17 اور 18 تاریخ یہ وفد وادی کشمیر کو دورہ کرے گا. اپنے قیام کے دوران یہ وفد لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا تے دوسرے شراکت داران سے ملے گا. اس دوران حکومتی نمائندہ کی طرف برقی نمائش کے ذریعے ایک آنے والا وفد جموں کشمیر میں سیاسی امن و قانون سلامتی اور دوجا پہلوؤں بارے موجودہ صورتحال سے واقف کرایا جائے گا. اس دورہ کا مقصد جموں کشمیر تے دفعہ 370 کا ہٹایا جان کے بعد کی صورتحال بارے مجوزہ جانکاری حاصل کرنے میں واضح ہے کہ 5 اگست 2019 حکومت ہند نے جموں کشمیر تے دفعہ 370 تے 35A منسوخ کر دیتا تو سابق ریاست نہ 2 حصہ مرکزی زیر انتظام والا علاقہ جموں کشمیر اور مرکزی انتظام والا علاقہ لداخ میں تقسیم کر دیتا گیا تھا. سائنس کلب تے نیشنل سروس اسکیم یونٹ گورنمنٹ BG کالج راجوری کی طرف عالمی یوم ریڈیو منانے کا سلسلہ میں ایک تقریب کو انعقاد کروایا گیا. آکاشوانی جموں کا نمائندہ نے خبر دیتی ہے کہ ڈپٹی ڈائریکٹر پریس انفارمیشن بیورو جناب غلام عباس اس موقع اور مہمان خصوصی تھا جبکہ آل انڈیا ریڈیو کا نامور اور سینئر ناشر حسن پرواز تے برہم پرکاش اعلیٰ صحافی بھی اس تقریب میں موجود تھا. تاخیر میں خاص خبر ایک باری پھر
पूरा मुल्क आज पुलवामा दहशतगर्द हमला में मारा गया 40 शहीदाना खराज अकीदत पेश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने अर्जुन मेन बैटल टैंक आज कौम के हवाले कर दिया है। इस टैंक नाल सरहदां की हिफाजत होगी और मुल्क की सालमियत वस्ते कलीदी किरदार अदा करेगा। आज जम्मू बस अड्डा के नजदीक बर वक्त कार्रवाई कर गया 7 किलोग्राम IED बरामद की और एक बड़ा तकरीबी वाकया टाल दिया गया है। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जम्मू कश्मीर में तजारती और सनती युनिट कायम करने वास्ते कई शराइतों में नरमीकरण की मंजूरी दे दी है। इसका नाली गुजरी खबरों को आज कुछ मालूम मुक्यो।